बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका रमज़ान अच्छा गुज़र रहा होगा और आपकी ज़िंदगी खैर व आफ़ियत और अच्छी सेहत के साथ बसर हो रही होगी। आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट पर नज़र डालते हैं। इमरान खान का साइफ़र केस जो है वो अदालत में आज भी चल रहा है और जब तक आप ये वीडियो सुन रहे होंगे तो मुझे उम्मीद है कि ये केस मुलतवी हो गया होगा कल तक। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ शरीफ का जो प्रोग्राम है राशन तकसीम करने का, उसकी कुछ और वीडियोज़ ऐसी आई हैं कि जिसमें सरकारी अहलकार घपले करते हुए नज़र आते हैं। उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। ख्वाजा आसफ़ ने अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी शहरियों के बारे में बड़े कोई सख्त किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। हम वो क्लिप आपके सामने रखेंगे। और कच्चे के जो डाकू हैं उन्होंने पाकिस्तानी अवाम का जीना दोबर किया हुआ है, उस पर थोड़ी सी बात करेंगे, तो मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, इमरान खान का साइफ़र केस जो है अदालत के अंदर एक तमाशा बन चुका है। जजेस भी हंसते मुस्कुराते कह लगाते हुए नज़र आते हैं, लेकिन पाकिस्तान की अदालतें अपने असल रुख के अंदर आ चुकी हैं और वो केस जो 18-18 घंटे सुनकर इमरान खान को सज़ा दिलवाई गई थी, अब अदालतें आज कल परसों और शैतान की आंत बनते हुए इन केसेस को खींचते हुए नज़र आती है। इस पर इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर साहब क्या कहते हैं, उनका एक छोटा सा क्लिप मुलाहिजा फरमाएं। जो सबसे इम्पोर्टेंट बात की वो ये थी कि FIA ने जो जिस कंप्लेंट पर ये सारी कार्रवाई का आगाज किया, उस कंप्लेंट में ना तो इमरान खान साहब ना शाह महमूद कुरैशी साहब का जिक्र है, ना उसमें कोई क्रिमिनलिटी है, ना उसमें कोई तफसील है, ना उसमें कोई डिटेल्स हैं साइफर से रिलेटेड। उस कंप्लेंट में है ही कुछ नहीं। और वो कंप्लेंट जिस तारीख की है उससे 7 दिन पहले ही FIA इंक्वायरी शुरू कर चुकी थी। किसके कहने पर वो इंक्वायरी की? DG FIA के कहने पर की। वो ना गवाह पेश हुए हैं, ना उनकी कोई कंप्लेंट इस केस में एग्जिबिट हुई है। सो जैसे जैसे ये केस आगे बढ़ता जा रहा है, इसके अंदर इतने डेंट्स और इतने फ्लॉज, और जैसे कि आज आपने सुना जजेस ने कहा दिस इज अ जोक। नाज़रीन, ये थे इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर साहब, जो साइफर केस को अदालत में प्रेजेंट करते हुए नज़र आते हैं। जहां पर वकला और जजेस इस केस के अंदर तमाशा करते हुए नज़र आते हैं, वहीं पर जो कोर्ट रिपोर्टर हैं उनको भी अगर आप जाकर ट्विटर पर फॉलो करें या उनके यूट्यूब के ऊपर उनके व्लॉग सुनें तो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरीके से मज़ाक़ अंदाज से इमरान खान को ये सज़ा दिलवाई गई। और अब मकसद सिर्फ यही है कि तारीख़ पे तारीख़, तारीख़ पे तारीख़, तारीख़ पे तारीख़, और यूँ इमरान खान के इन केसेस को लटकाया जाएगा जिसकी पेशन गोई पहले ही फैसल पाउडा कर चुके हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ पंजाब से एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें मरीम नवाज़ शरीफ का जो राशन तकसीम करने वाला प्रोग्राम था, उस पर इंतज़ामिया के लोग जो हैं वो हाथ साफ़ करते हुए नज़र आते हैं। एक वीडियो रिकॉर्ड होती है जहाँ पर आवाम ये कहती है कि ऐसी साहब की गाड़ी आती है, उसके चमचे आते हैं, एक गड्ढू यानी एक बोरी साथ लेके आते हैं, लोगों के घरों के सामने खड़े होते हैं, तस्वीर बनाते हैं और फिर वो बोरी भी साथ लेकर वापस चले जाते हैं। अब मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना होगा। मैंने इसीलिए कई दफ़ा कहा कि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को जो तहरीक इंसाफ का सिटीज़न पोर्टल था, उस नामी को ये एप्लीकेशन बनाकर शिकायत सेल बनाना चाहिए ताकि आवाम डायरेक्ट जो है वो CM साहिब तक या साहिबा तक कंप्लेंट पहुंचा सकें। अब मैं अगर मेरी राय पूछी जाए ना, तो मैं अपनी कौम के मिजाज को, अपने मुल्क की ब्यूरोक्रेसी को देखकर इस चीज़ पर यकीन रखता हूँ कि आवाम को अगर कोई चीज़ भलाई की देनी है ना, तो वो डायरेक्ट दे दी जाए। यानी उनको बिजली सस्ती कर दी जाए, उनके लिए पेट्रोल का रेट कम कर दिया जाए, उनको जिस तरह सेहत इंसाफ कार्ड जैसी चीज़ें हैं ये दे दी जाएं, यानी जो डायरेक्ट आवाम को मिल जाएं। दरमियान में जब ये AC DC और फिर जो सियासी जमातों के चमचे चुमचे ये सारे इकट्ठे होते हैं ना, तो फिर जो चीज़ है वो गरीब तक नहीं पहुंचती। ये सारे राशन वाशन जो होते हैं, फिर जो वहाँ के इलाकों की मिली भगत होती है इंतज़ामिया के साथ, ये फिर आपको करियाना स्टोरों पर नज़र आते हैं और रमज़ान के ख़त्म होने के बाद फिर दिलदलरी के साथ ये फ़रोख्त होते हुए भी नज़र आते हैं। तो होना ये चाहिए कि कुछ ऐसा किया जाए कि आवाम को डायरेक्ट फ़ायदा दिया जाए। इनके पास सर्वे पड़े हैं, 7 सर्वे पड़े हुए हैं, मरीम नवाज़ के पास अपने बेशुमार सर्वे पड़े होंगे। डायरेक्ट गरीबों को सब्सिडी दी जाए और इस अंदाज से दी जाए। बेहतर यह है कि उनको पैसा दे दिया जाए या फिर उनके बिल का रेट जो है वो कम कर दिया जाए, उनको बिल में डिस्काउंट दे दिया जाए। इस तरह की चीज़ें जिसमें कोई तीसरा बंदा इन्वॉल्व ना हो और सिस्टम के ज़रिए वो चीज़ें ऑटोमेटिकली नीचे तक पहुँचती रहें। बहरहाल मरीम नवाज़ ने यह वादा किया था कि जब वो CM बनेंगी तो पंजाब में 300 यूनिट फ्री देंगी, और इल्ज़ाम यह लगाया था कि गुज़िश्ता उन्होंने जब ये कोशिश की थी तो तहरीक इंसाफ ने उनको रोकने की कोशिश की थी, मगर इस बारी तो पंजाब में भी वो खुद हैं, वफाक में भी उसके चाचा हैं,
تو اب دیکھتے ہیں کہ مریم نواز 300 یونٹ دیتی ہیں فری یا صرف وہی ہوگا کہ ہم عوام کو امید بھی نہ دلائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور ویڈیو مریم نواز شریف کی وائرل ہوئی اور جس پر عوام نے کافی زیادہ غصے کا اظہار کیا کہ ایک اجلاس ہو رہا ہے جس میں ایک کرسی مریم نواز شریف نے رکھی ہوئی ہے اور ایک کرسی نواز شریف صاحب کی رکھی ہوئی ہے، تو عوام اس چیز پہ اعتراض کرتے ہوئے نظر آتی ہے کہ پنجاب ایک صوبہ ہے، وہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ چوری کے مینڈیٹ سے وزیر اعلیٰ بن چکی ہیں اور نواز شریف ایک ایم این اے ہے، عام ایم این اے ہے، وہ کس طرح سرکاری اجلاس جو ہیں ان کی نگرانی کر سکتے ہیں یا ان کی چیئرمینی کر سکتے ہیں یا مریم کے نواز کے ساتھ چیئرمین کی کرسی شیئر کر سکتے ہیں، وزیر اعلیٰ کی کرسی شیئر کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا زبردست دلچسپ صورتحال بن گئی ہے۔ میں آپ کو یاد کروا دوں کہ عمران خان کے دور میں جہانگیر ترین جو ہیں وہ ایک دفعہ اجلاس کے اندر نظر آئے تھے، تو سمیت مسلم لیگ نون کے اور تمام لوگوں نے چیخیں ماری تھیں کہ یہ ایک عام بندہ ہے، اس کی کیا تک بنتی ہے، یہ سرکاری اجلاس کے اندر بیٹھا ہوا ہے۔ تو آج مریم نواز بھی وہی سب کچھ کرتے ہوئے نظر آتی ہیں، ایک کال پر ای سی ایل میں سے لوگوں کے نام نکلوا لیتی ہیں اور اسی طرح والد صاحب کو پاس بٹھا کر پیغام دے دیتی ہیں۔ تو مجھے وہ قاضی فائز عیسی صاحب کے وہ حلف برداری کی تقریب یاد آ گئی کہ قاضی صاحب نے بھی اپنی بیگم کو سائڈ پر کھڑا کیا تھا اور یہ پیغام دیا تھا کہ جو پٹنا ہے پٹ لو۔ آگے اگر چلیں تو خواجہ آصف صاحب کا ایک کلپ وائرل ہوتا ہے، خواجہ آصف صاحب کا ایک کلپ وائرل ہوتا ہے امریکی شہریوں کے لیے، آپ ذرا اس کلپ کو ملاحظہ فرمائیں۔ ادھر کے مامے لگتے ہیں یہ یہاں کے آکے جو ہے جس ملک کا ان کے نہ شریعت ہے نہ پاسپورٹ ہے، دھاندلی وہاں ہوئی ہے اس پہ کیوں نہیں احتجاج کرتے؟ پاکستان پہ کیوں احتجاج کرتے ہیں؟ پاکستان آتے نہیں ہیں، پاسپورٹ تمہارے پاس امریکہ کا ہے اور پیڑیں جو ہے اٹھ رہی ہیں پاکستان کی تمہیں۔ یہ امریکی شہریوں کے جو پاکستانی اوورسیز ہیں نا ان کے اوپر یہ چڑھائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ پاکستان کے مامے لگتے ہیں۔ اب خواجہ آصف سے کوئی بندہ پوچھے کہ تم پاکستان کے مامے لگتے ہو، کوئی شرم کوئی حیا کہ آپ پاکستان کے وزیر دفاع تھے اور آپ نے دبئی کے اقامے رکھے ہوئے تھے، کیوں رکھے ہوئے تھے؟ شرم نہیں آ رہی تھی کہ پاکستان کا وزیر دفاع دبئی کی کسی کمپنی کے اندر مزدور کا ویزا رکھتا ہے؟ کیوں رکھتا ہے؟ یہی 2 نمبریوں کے لیے پیسے ٹرانسفر کرنے کے لیے رکھے جاتے ہیں۔ اور کیا اسحاق ڈار، یہ جو اسحاق ڈار کے بچے ہیں، نواز شریف کے بچے ہیں، یہ پاکستان کے مامے لگتے ہیں؟ ان کی ساری جائیدادیں پاکستان سے باہر پڑی ہوئی ہیں اور مریم نواز کہتی ہیں کہ جی ان کے اوپر پاکستان کا قانون لاگو نہیں ہوتا، اور جب یہاں پر سرکاری ٹھیکے ملنے ہوتے ہیں سولر پینل کے دوسرے تیسرے تو وہی جو ہیں لوگ پاکستان پہنچ جاتے ہیں سرکاری پروٹوکول کے ساتھ اور وہ پاکستان کے مامے بن جاتے ہیں۔ مطلب عام پاکستانی اگر پاکستان کے حق میں امریکہ میں بیٹھ کر بات کریں تو وہ جو ہے پاکستان کا ماما نہیں ہو سکتا، لیکن خواجہ آصف جیسا پاکستان کا وزیر دفاع دبئی کے اقامے رکھے تو یہ پاکستان کا ماما ہو سکتا ہے۔ پاکستان کا وزیر اعظم سعودی عرب کے اقامے رکھے، دبئی کے اقامے رکھے تو وہ پاکستان کا ماما ہو سکتا ہے۔ اب اندازہ کریں کہ 25 کروڑ عوام کا وزیر اعظم سعودی عرب یا دبئی کی ایک کمپنی کا ملازم نکلے، یہ شرم کی بات نہیں ہے؟ اور یہ سارا اس لیے ہوتا ہے کہ جو لوگ بھی گلف میں رہتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس اقامے ہوں گے تو ہی وہاں پر وہ اپنے اکاؤنٹ اپنے نام سے بنا سکتے ہیں اور آپ ادھر ادھر مال جو ہے دائیں بائیں گما سکتے ہیں۔ بہرحال خواجہ آصف جیسا بندہ میں نے زندگی میں نہیں دیکھا، پل میں تولا پل میں ماشا، جتنے رنگ یہ شخص بدلتا ہے شاید ہی کوئی بدلے۔ کل انہوں نے ایک ٹویٹ کی کہ تحریک انصاف نے یا عمران خان کے دور نے کے پی کے میں لا کے دہشت گردوں کو پناہیں دیں، امن مذاکرات کیے، لیکن ان کی اپنی ویڈیو موجود ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جتنے بھی معاہدے ہوتے ہیں یا پرامن وہ ہوتے ہیں، پیس ٹاک ہوتی ہیں، وہ ریاست کے متفقہ فیصلے ہوتے ہیں، اس پر ہمیشہ اپوزیشن بھی آن بورڈ ہوتی ہے، حکومت بھی ہوتی ہے اور ریاستی ادارے بھی ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی ایک بندہ اٹھ کے ان کے ساتھ مذاکرات کرے اور آپ کی بارڈر کھل جائے اور وہ یہاں آ کے بیٹھ جائیں۔ ان کے اپنے دور میں جہازوں کے جہاز بھر کے علماء کے جاتے رہے ہیں ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور کلپس بہت زیادہ وائرل ہو رہے ہیں، اس پہ میں ایک سیپریٹ بھی ویڈیو بناؤں گا۔ کچے کے ڈاکو لوگوں کو گولیاں مار رہے ہیں، ان کی ویڈیو دڑ دڑ شیئر کر رہے ہیں۔ یہ ایک ویڈیو میں لگا رہا ہوں، اس کو میں نے بلر بھی کیا ہوا ہے کہ ایک فیملی کو ان کے بندے کی ویڈیو بھیجی گئی ہے، اس کو بالکل برہنہ کیا ہوا ہے، اس کی ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، اس کے اوپر تشدد کر رہے ہیں، اور وہ ویڈیو انہوں نے فیملی کو بھیجی ہے کہ تاوان بھیجیں نہیں تو اس بندے کو بھی ہم مار دیں گے۔ اور ایک اسکول ٹیچر جس کی ویڈیو سامنے آئی ہے، میں لگا نہیں سکتا، اس کو گولیاں مارتے ہیں اور وہ تڑپ رہا ہے۔ اور کچے کے ڈاکو اتنے بدماش ہیں کہ وہ دیدہ دلری کے ساتھ پھر ان ویڈیوز کو بھی نشر کرتے ہیں۔ کیوں یہ کچے کے ڈاکوؤں کی جیو فینسنگ نہیں ہوتی؟ کیوں ان کو کرنٹ نہیں لگائے جاتے ہیں؟
क्यों इनके साथ ईंटें नहीं बांधी जाती? यहाँ पर एक तहरीक इंसाफ का झंडा लहरा दिया, या मुस्लिम लीग नून आपको पसंद नहीं, मुस्लिम लीग नून के बंदों को उठा दिया, या पीपल पार्टी के बंदे नहीं तो उनको उठा दिया और उनके साथ ईंटें बांध दी जाती हैं और पता नहीं क्या क्या कर दिया जाता है। ये कच्चे का डाकू दंदनाते फिरते हुए नज़र आते हैं। क्या गरीब का या आम इंसान का जान माल ये इस मुल्क में अहमियत नहीं रखता? अब इस पर डिटेल में मैं एक वीडियो बनाऊंगा और मैं वाक़यात आपके सामने रखूंगा कि गुज़िश्ता दफ़ा जब ये इसके ऊपर ऑपरेशन हुआ था तो किस तरह ये डाकू जो हैं पुलिस की गाड़ियों में प्रोटोकॉल के साथ घूमते फिरते हुए वहाँ पर नज़र आते थे। ऐसा महसूस होता है कि ये कच्चे के डाकू जो हैं पक्के के डाकुओं ने अपने लिए रखे हुए हैं और ये पक्के डाकुओं को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में किरदार अदा करते हैं, उनके मुखालिफिन को रगड़ा लगाने में, उन पर तनकीद करने वालों को रगड़ा लगाने में, इस तरह के लिए ये किरदार पाए जाते हैं। बाकी अपनी राय ज़रूर रखिएगा कि पाकिस्तान के अंदर जो सिलसिला चल रहा है आप इसका नताइज क्या देखते हैं? कहीं मुझे तो स्टेबिलिटी नज़र नहीं आती, क्योंकि जिस आवाम ने मैंडेट दिया था उस आवाम के गले पर हाथ रख कर उससे वो मैंडेट लिया जा रहा है और फिर ये तवक्को की जा रही है कि इस मुल्क के अंदर इस्तेहकाम आएगा। तो ये ऐसे ही होगा कि जिस तरह कबूतर बिल्ली को देखें और आंखें बंद कर दे कि यहाँ से कबूतर बिल्ली जो है वो चली गई है, जबकि बिल्ली वहाँ पर मौजूद होती है और सिर्फ लपकने की देर होती है। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।